बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीवी के पिस्तन का बोसा लेना जायज़ है या नहीं? बीवी के पिस्तन को मुंह में लेना कैसा है? क्या बीवी का दूध पीने से निकाह टूट जाता है? बीवी के साथ बोसो किनार करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकलें तो क्या गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? अगर मियाँ बीवी के साथ हैं और उनकी शर्मगाह मिल गई, शोहर का इखराज यानी मनी खारिज नहीं हुई और उससे पहले किसी वजह से दूर हट जाना पड़ा, या दूसरी सूरत में यूँ कह लें कि मियाँ और बीवी मिले, दोनों की शर्मगाह टच हुई, बच्चा उठ गया या कोई मसला आ गया जिसकी वजह से दोनों को दूर हट जाना पड़ा, तो क्या ऐसे में गुस्ल वाजिब हो गया या नहीं? उन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। मोहतरम नाज़रीन, दो छोटे छोटे सवाल पूछे गए हैं। मैं चाहता हूं कि दो सवाल और उनके मुख्तसर जवाब आपके साथ शेयर कर दूं। ये दो ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब आपके इल्म में इंशाअल्लाह इजाफे का सबब होंगे। मोहतरम नाज़रीन, एक सवाल पूछा गया है कि बीवी अपने शोहर का उर्दू तनफ़्फ़ुल पकड़कर मालिश करके या रगड़ कर उसको फारिग कर सकती है, यानी कि उसकी मनी निकाल सकती है? इसका जवाब ये है, इस्लाम में हाथ से मनी निकालना जायज़ और मकरूह कहा गया है, फिर चाहे वो अपने हाथ से करे या अपनी बीवी से करवाए, इसलिए उस काम से बचना चाहिए। दूसरा सवाल ये है कि क्या बीवी के पस्तानों के दरमियान शोहर अपना नफ्स या उर्दू तनफ़्फ़ुल को रगड़ कर मनी निकाल सकता है या अपने आप को फारिग कर सकता है? क्या ऐसा करना जायज़ है? जवाब उसका ये है कि जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए शोहर या बीवी की शर्मगाह का इस्तेमाल करके हम बिस्तरी के ज़रिए पूरा किया जा सकता है। उसके अलावा किसी भी दूसरे तरीके से इस्लाम में इजाज़त नहीं है, क्योंकि बीवी के पस्तानों पर आपके बच्चे का हक है, आपका हक उस जगह पर नहीं है, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। अगर आप ऐसा करके पस्तानों वाली जगह को नापाक कर देंगे जब आपका बच्चा वहाँ से दूध पिएगा, तो इस पर इसका बहुत ज़्यादा मुनफी असर पड़ेगा। मोहतरम नाज़रीन, हम वापस अपने मौजू की तरफ आते हैं कि क्या बीवी के साथ बोसो किनार करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकलें तो क्या गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? यानी हम बिस्तरी तो नहीं की, सिर्फ बोसो किनार किया, जिसकी वजह से शर्मगाह से कतरे निकले, तो गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? देखें, आम तौर पर बीवी के साथ बोसो किनार करने से या जहन के अंदर गलत किस्म के ख्यालात आ जाने से या फिर गलत किस्म की तस्वीर पर नज़र पड़ जाने से मज़ी का इखराज हो जाता है, मनी का इखराज नहीं होता। यानी उन सूरतों में मज़ी खारिज होती है, मनी खारिज नहीं होती। मज़ी के खारिज होने से गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, अलबत्ता उस शख्स का वज़ू हो तो वो वज़ू टूट जाता है, लेकिन ऐसी सूरत में मनी का इखराज हो जाए तो फिर गुस्ल फ़र्ज हो जाएगा। एक सवाल किया गया है कि क्या कोई शोहर अपनी बीवी के पिस्तान को मुंह में ले सकता है या नहीं, उसे चूम सकता है या नहीं, उसे बूसा दे सकता है या नहीं, और अगर किसी शोहर ने अपनी बीवी के पिस्तान को मुंह में ले लिया और दूध निकल आया तो क्या दूध निकल आने से निकाह टूट जाएगा या फिर नहीं? अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए एक लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए खेतियां हैं, तुम जिस तरीके से चाहो जहां से चाहो दाखिल हो जाओ, ये तुम्हारी खेतियां हैं, मगर दाखिल होने में कुछ एहतियात भी हैं। अगर कोई शख्स अपनी बीवी के पिस्तन को मुंह में लेता है तो मुंह में लेना तो बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है, अपने बीवी के पिस्तन को बूसा दे सकता है। फुक़हाए किराम और उलमाए किराम फरमाते हैं कि अगर कोई बीवी और शोहर आपस में मिलते हैं, हम बिस्तरी करते हैं, तो हम बिस्तरी करने के दौरान अगर कोई शोहर अपनी बीवी के पिस्तन को मुंह में लेता है या उसे बूसा देता है या उसे छेड़ता है, तो ये उसे हम बिस्तरी पर उबारने की एक अलामत है, हम बिस्तरी का एक ज़रिया है। अगर कोई शोहर अपनी बीवी के पिस्तन के साथ खेलता है
یا بوسہ لیتا ہے یا پھر اسے منہ میں لیتا ہے، یہ بالکل جائز اور درست ہے، اس لیے کہ یہ دونوں کے درمیان ہم بستری کرنے اور ابارنے کا ایک ذریعہ بھی ہے۔ اب دوسری بات کہ اگر کسی شوہر نے اپنی بیوی کے پستن کو منہ میں لیا اور دودھ نکل آیا تو کیا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے رضاعت کی مدت کو 2.5 سال بیان فرمایا کہ اگر کوئی بچہ 2.5 سال کا ہے کہ اگر وہ بچہ کسی بھی عورت کا دودھ پیتا ہے تو وہ اس بچے کی رضاعی ماں ہو جائے گی اور وہ بچہ اس عورت کا رضاعی بیٹا ہو جائے گا۔ عموماً ہمارے معاشرے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ میری رضاعی ماں ہے یا یہ میری رضاعی اولاد ہے۔ اس مسئلے کے مطابق وہ بچہ 2.5 سال کی عمر تک یا اس سے پہلے کسی عورت کا دودھ پی لیتا ہے تو وہ اس عورت کا رضاعی بیٹا ہو جاتا ہے۔ اگر وہ رضاعی بیٹا ہوگا تو وہ اس عورت کی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتا۔ یہ رضاعی کی مدت ہے۔ اب اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستن کو منہ میں لیتا ہے اور دودھ نکل آتا ہے تو اب جو ہے نکاح نہیں ٹوٹے گا، اس لیے کہ اس کا وہ شوہر ہے، نہ کہ اس کا بچہ ہے، اور یہ بھی نہیں کہ اس کی عمر 2.5 سال ہے۔ اگر 2.5 سال کی عمر میں وہ دودھ پیتا تو یقیناً وہ اس کا بیٹا ہو جاتا، اس لیے نہ نکاح ٹوٹے گا اور نہ وہ اس لڑکی کا رضاعی بیٹا ہوگا۔ فقہاء کرام مزید یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستن سے کھیلتا ہے یا اسے چومتا ہے یا اسے منہ میں لیتا ہے تو احتیاط یہ کرنا چاہیے کہ اگر وہ اس حالت میں ہے کہ کچھ دن پہلے انہوں نے بچے کو جنم دیا ہے اور بچہ اس سے دودھ پیتا ہے تو شوہر کو چاہیے اس حالت میں اپنی بیوی کے پستن کو منہ میں لینے یا بوسہ لینے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر بیوی کا دودھ شوہر کے منہ میں چلا جائے گا تو یہ ناجائز اور حرام ہے، لہذا اس حالت میں منہ میں پستن یا بوسہ لینے سے احتیاط برتنی چاہیے۔ ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر میاں اور بیوی ساتھ ہیں اور ان کی شرمگاہیں مل گئیں، شوہر کا اخراج یعنی منی خارج نہیں ہوئی اور اس سے پہلے کسی وجہ سے دور ہٹ جانا پڑا، دوسری صورت میں یوں کہہ لیں کہ میاں اور بیوی ملے کہ دونوں کی شرمگاہیں ٹچ ہوئیں، بچہ اٹھ گیا یا کوئی مسئلہ آ گیا جس کی وجہ سے دونوں کو دور ہٹ جانا پڑا، تو کیا ایسے میں غسل واجب ہو گیا یا نہیں؟ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ختنہ سے ختنہ مل جاتا ہے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر ہم بستری نہ بھی کی ہو تو مکمل طور پر عورت کی شرمگاہ میں مرد کی شرمگاہ نہ بھی کی گئی ہو اور صرف ٹچ ہو کر دور ہٹ گئے ہوں تو بھی غسل واجب ہو جائے گا، اس لیے کہ جب شرمگاہ سے شرمگاہ چھو جاتی ہے، ٹچ ہو جاتی ہے۔ حدیث پاک کے الفاظ پر غور فرمائیں کہ ختنہ سے ختنہ ملنا، سامنے کے حصے کو یعنی کہ مرد کے سامنے کا حصہ اور عورت کے سامنے کا حصہ مل جائے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے اور غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اور کبھی ایسا ہوا کہ بچے اٹھ گئے، کوئی مہمان آ گئے یا کوئی اور مسئلہ ہو گیا، شوہر صرف ابھی اپنی بیوی کے قریب ہوا تھا کہ شرمگاہ ابھی پوری بھی داخل نہیں ہوئی تھی، یا پھر داخل بھی ہو جائے، اخراج یعنی فارغ ہونے سے پہلے کسی مسئلے یا پرابلم کی وجہ سے نکالنا پڑا، تو آپ دونوں پر غسل واجب ہو جائے گا۔ آپ کی منی خارج ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، غسل واجب ہو جائے گا۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ حافظ۔